बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और ये मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, ऐसे लग रहा है कि हुकूमत पीडीएम की पॉलिसीज को देखते हुए कदरे इत्मीनान में है। हर हुकूमती वुज़रा जो है खुलकर अब पीपल्स पार्टी की तारीफ करते हुए नजर आते हैं कि पीपल्स पार्टी की क़यादत बड़े ज़ीरक अंदाज में फैसलों को लेकर आगे चल रही है। जरदारी साहब का जो बयान है वो मौजूद बहस है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो इन हाउस तब्दीली का कहा कि जलसे जुलूसों से कोई फ़र्क नहीं पड़ सकता, इन हाउस तब्दीली के लिए अगर आप चाय की दावत भी दें तो उससे हुकूमत को परेशानी लाहक हो सकती है। तो आने वाले दिनों में पीडीएम की क़यादत के अंदर इस मामले पर किस हद तक यकसुई आ सकती है, इस पर हम बात करेंगे। और साथ ही बड़ा अहम मौजू है ब्रॉडशीट का, क्या ये पनामा 2 होने जा रहा है और अपोजिशन को जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद साहब की तकर्री के ऊपर क्यों एतराज़ है। और साथ ही प्रोग्राम में जिक्र करेंगे अफगानिस्तान और अमेरिका के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे का मुस्तकबिल क्या है। खबरें ये हैं कि नई जो बाइडेन इंतजामिया इस मामले को रिव्यू करने जा रही है और जो रहाई अमल में आई थी तालिबान की पिछले दिनों, उनको दोबारा गिरफ्तार किया जा रहा है। और साथ ही जिक्र करेंगे भारत का कि जहां मोदी को मुसलसल एहतजाज का सामना है और यौम जमहूरिया के मौके पर बड़ी ट्रैक्टर रैली का ऐलान कर रखा है, इस वाले से भी करेंगे बात। लेकिन बढ़ते हैं पहले मौजू की जानिब। और यह साहब, पीडीएम का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों? देखिए, जिस दिन ये पीडीएम की मूवमेंट शुरू हुई थी तो उस दिन बहुत तफसील से हमने तबसरा किया था कि किसी भी पॉलिटिकल मूवमेंट जो होती है उसमें हदफ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। सही है कि आपने क्या करना है। मतलब सबसे बड़ी अब तक की जो मूवमेंट सक्सेसफुल मूवमेंट चली है, अगरचे कि ज़ियाउल हक बाद में आ गया, वो सक्सेसफुल मूवमेंट थी पीएनए की 1977 कौमी इत्तेहाद की। उसके सामने 2 हदाफ थे। एक तो यह है कि इलेक्शंस जो हैं ये इनको साबित किया जाए कि ये रिग्ड हैं। सही। और उसके बाद दूसरा हदफ ये था कि दोबारा इलेक्शन कराया जाए। तीसरा कोई हदफ नहीं था। बिल्कुल। रिग्ड इलेक्शन के बारे में उन्होंने 3 दिन के बाद ये साबित कर दिया कि ये रिग्ड हैं, क्योंकि सिर्फ 5% लोग जो थे उस सूबाई असेंबली के वोटिंग के लिए आए और सन्नाटा छा गया। सही। उससे एक उनकी मॉरल क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश हो गई कि 95% अवाम ने ये तय कर दिया है, फैसला दे दिया है कि यहाँ ये इलेक्शन जो हैं ये रिग्ड हुए हैं, इनमें धांधली हुई है। ये उनका एक मॉरल हाई ग्राउंड आ गया। दूसरा उसके बाद ये हुआ कि जब उन्होंने इत्तेहाद बनाया उस मूवमेंट के लिए, तो इस इत्तेहाद के सामने भी सबसे पहला ये एम रखा कि हमने दोबारा इलेक्शन का मुतालबा करना है, जिसमें भुट्टो नहीं मान रहा था, कभी मान रहा था। और साथ उन्होंने ये कहा कि आखिर में कि हम इसके निज़ाम मुस्तफा की मूवमेंट दरमियान में बाद में आए। उसमें भी आप अंदाजा करें कि कोई लीडर खुद मौजूद थे, इसलिए कहीं जरूरत नहीं पड़ती थी कि मेरा लीडर, मतलब यहां अगर नवाज शरीफ होता तो ये ना कहता कि मेरा लीडर ये नहीं मानेगा। मरियम नवाज को कहना पड़ता है कि नवाज शरीफ तुम्हारी बात नहीं मानेगा। बिलावल को कहना पड़ता है कि जरदारी। शायद और ये सब इस बात का भी होगा कि जो यूनिटी ऑफ कमांड थी कि पीछे भी एक एस्टेब्लिशमेंट की कहा जाता है कि उनको हमायत हासिल रही। नहीं, उस तरह का नहीं, उस तरह का नहीं, क्योंकि हम तो उस मूवमेंट में थे। हम तो एस्टेब्लिशमेंट जो थी उस वक्त तक हमायत एंड पे कहीं आई होगी। और शायद ये तहरीक बगैर एस्टेब्लिशमेंट के चल रही है। नहीं, एस्टेब्लिश तो फिर तो मान लो। देखे ना, अब मैं आता हूं उस नुक्ते पे जो आपने जहां जाके एस्टेब्लिशमेंट, आपने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इंटरफेयर करती है इलेक्शनों के अंदर। ये एक हदफ था। अब जब आप मूवमेंट को लेके चलते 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 आखिर में पहुंचेंगे तो सब तो आप तय करेंगे ना किसी बंदे के साथ बैठ के। पहली बात है कि आप किसके साथ बैठ के तय करेंगे। सही। कोई नहीं। क्या इमरान खान बैठ के तय करेगा? फिर दूसरा, आप ब्लैक एंड व्हाइट में लेके आएंगे कि जनाब इस कानून के तहत एस्टेब्लिशमेंट जो है इंटरफेरेंस करती है। मतलब आईएसआई इस वजह से करती है, फौज इस वजह से करती है, एमआई इस वजह से करती है, ये इंटरफेरेंस होता है। कोई कानून ऐसा है ही नहीं। ठीक, अगर वो कानून के तहत नहीं करेंगे तो फिर आप ये सबूत देंगे कि वो ये बुनियादों पे वो करते हैं, और क्या वो सबूत मानेंगे? और फिर आप ये बताएंगे कौन सा ऐसा कानून लेके आया जाए जिसके तहत उनकी ये इंटरफेरेंस रुक जाए। सही। इसका मतलब यह है कि अगर कानून कोई और भी ले आए तो क्या वो आज कानून के तहत कर रहे हैं? तो ये ऐसी सूरत हाल थी जिसके अंदर खुद वीकनेस है। क्यों? उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक पॉलिटिकल वर्कर, एक पॉलिटिकल कायद जिसके पीछे 1-1.5 लाख बंदा वोटर होता है, जो पंछी खासी स्टैंडिंग होती है, पैसे वाला होता है, घर गाड़ियां सब कुछ होता है, अगर वो एक फोन कॉल के ऊपर पीटीआई छोड़ के नून लीग में या नून लीग छोड़ के पीटीआई में जा रहा होता है तो वो तो आपकी सफा में मौजूद है। तो पहले तो सबसे पहले अपनी सफे साफ करो।
اور پھر اس کے بعد آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ ظاہر بات ہے اگر میں ایک بندے کا فون کال نہیں سنتا ہوں تو ختم بات ہو گئی۔ پھر اگلی بات یہ ہوتی ہے کہ سارے کے سارے سینیریو کے اندر آپ جب خود اقتدار کے اندر آتے ہو تو آپ خود اپنا معاملات اسی طرح کے طے کرتے جیسا۔ آخری جو بات یہ ہے کہ جب انٹرفیرنس جو ہے یہ ایک فینومینا ہے، یہ اوپر ختم ہو جائے گا تو لوکل لیول پہ شروع ہو جائے گا، اور لوکل لیول پہ کیسے ہوگا؟ 3-4 فیکٹرز ہوتے ہیں، کیا ان کو کیسے روک سکیں گے آپ؟ فار ایگزامپل ایک گاؤں ہے، اس گاؤں کے اندر ایک راجپوت ہے یا ایک رائی ہے یا ایک جاٹ ہے جس کے سارے جو کام کرتا ہے 4 بدماش بھی رکھے ہوئے ہیں، گنڈے بھی رکھے ہوئے ہیں، جو پورے کے پورے 200-250 ووٹ جو ہیں وہ جا کے جھولی میں ڈال دیتا ہے۔ اب اس کے زیر اثر سے کیسے نکالیں گے؟ یا ایک ایس ایچ او وہاں پوسٹ ہو جاتا ہے اور وہ ایس ایچ او کہتا ہے کہ تمہاری ایسی کی تیسی، اگر تم نے اس کے سامنے نہ بیٹھے صحیح ہے۔ تو انٹرفیرنس تو جب بھٹو کے دور میں تو آئی صحیح نہیں تھی 77 میں، بھٹو تو ڈی سی اور ایس پی او کے تھرو اس نے کیا تھا سارے کا سارا۔ الزام ہی یہی تھا کہ میاں افضل یار صاحب انتقال کر گئے، اعتزاز احسن کو جتوانے کے لیے جو 25 بندے بٹھائے گئے تھے وہ ڈپٹی کمشنر ہوتا تھا گجرات کا، جس نے ان کے ساتھ مل کے تو آخر میاں افضل یار صاحب جو تھے بڑا مشہور ڈپٹی کمشنر، جی مشہور تھا ذوالقرنین، وہ تھا، اور ایک ایس پی ہوتا تھا پتہ نہیں کون سا شاہ تھا وہ تھا، تو وہ دونوں مل کے کرتے تھے۔ تو اس میں تو ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، تو یہ موومنٹ پہلے دن سے تھی ہی نہیں، میں اس کو پولیٹیکل موومنٹ نہیں، لیکن حکومت پریشان کیوں نظر آئی؟ پھر اصل مسئلہ جب موومنٹ ہی نہیں تھی تو پریشانی صبح سے شام تک، پریس کانفرنسز، بیانات، اسی بات کا تو ماتم ہے عمران خان کے ساتھ کہ اگر ذرا سی بھی پولیٹیکل میچورٹی ہوتی تو اس نے بڑے آرام سے مسکرا دیتے، جسٹ اگنورڈ، وہ چلتے رہتے کرتے۔ میں کہتا ہوں جتنا ان کو اوپن کرتے، جتنا ان کو کھلا چھوڑتے، دیکھیں کچھ بھی گئے آپ شیخ رشید کو، اس کے آنے سے فرق پڑا ہے، کیا پڑا؟ وہ اوپن ہو گئے، سیدھے فرق پڑا، مسکرا دیتا ہے۔ اچھا دیکھیں نا، آپ مراد سعید کو دیکھ لیں، آپ شہباز گل کو دیکھ لیں، آپ وہ فردوس عاشق، یہ ایسے پڑھتے ہیں جسے ہستی نے تیری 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 بڑے آپ کے دوست شبلی فراز صاحب اپنی طبیعت کے برخلاف، حالانکہ بالکل مختلف، لیکن ان کے والد صاحب بھی پڑھ جاتے تھے، وہ بھی شیر تھے، ہمارے دوست تھے وہ بھی، لیکن وہ تھوڑا سا پٹھان ان کے اندر جو خود کہتے تھے کہ میں نے اندر جب پٹھان جاگتا ہے نا اوپر کابی روح، ایک فقرہ بولتے تھے کہ کابی روح جب بیدار ہوتی ہے پٹھانوں میں، تو وہ خاص طور پر فراز فقرہ بولتے۔ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس سارے سینیریو کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہیں اور بھی انٹروین کرتی جا رہی ہیں، چیزیں بدلتی جا رہی ہیں، حالات اور طرح کے ہوتے جا رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا سٹے کہیں پرولونگ ہوتا جا رہا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے یہ براڈ شیٹ کا جو کیس ہے، اور یہ براڈ شیٹ کا کیس عثمان صاحب بہت امپورٹنٹ ہے۔ جس بندے نے بھی ایک سی الف سے لے کے یہ تک اس کو پڑھا ہے، یہ بنیادی طور پر ہم لگے ہوئے ہیں اس بات کے اوپر اب تک کہ آپ نے ایک تفتیشی کرنے والے کو پیسے کیوں دیے، تفتیشی جعلی ہے، تفتیشی فلانا ہے، تفتیشی یہ ہے، یہ اس کے اوپر لگے میں ابھی تک۔ ہوتا یہ ہے کہ چور کو پکڑنے کے لیے چور رکھا جاتا ہے، ایک تو یہ بات ہے، اس سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ آپ نے پیسے اس بات پہ دیے ہیں کہ تفتیشی نے ڈھونڈ کے دیے تھے پیسے کہ یہ پیسے ہیں، اگر وہ ڈھونڈ کے نہ دیے ہوتے تو آپ پیسے نہ دیتے۔ ٹھیک ہے، آپ نے کیا کیا؟ اس نے پیسے ڈھونڈ کے دیے، آپ کو مشرف صاحب بادشاہ آدمی تھے، ان کو پتا چلا، فون کال آیا سعودی عرب سے، اور اس نے فون ٹی وی پہ کہا بھی کہ ہماری پیٹرول کے انہوں نے جب دیتی تھی مفت قسط وہ روک دی تھی، پیسے روک دیے تھے، سعودی عرب میں نواز شریف صاحب کے لیے فون کیا، سعد ریڈی آیا، آپ نے وہ کیا، رفیق ریڈی سعد آیا تھا، ان کے والد صاحب آئے تھے، والد صاحب شہید ہو چکے ہوئے، فوت ہو چکے ہوئے، اچھا ساتھ اور ایک اور کیپٹن ہوتا تھا، میں نام نہیں لینا چاہتا اس کا، اچھا تو وہ سعد اور وہ آئے تھے اور انہوں نے یہ کیا، تو آپ نے لپیٹ دیا۔ اس نے کہا بھائی میری محنت، میں نے تو آپ سے، آپ نے پیسے نہیں لینے، نہ لو، میرے 20% تو دو، تو آپ نے وہ دیے ہوئے 20%۔ اب یہ 20% کا حساب جس وقت کھلے گا، اب انہوں نے کہا جی عظمت سعید صاحب، آخری بریک کا کہہ رہے ہیں، عظمت سعید صاحب سے انکار اس لیے ہوتا ہے کہ بنیادی طور پر ہمارے ہاں ایک رویہ ہے، ہمارے ہاں جو قانون ہے یہ ہے ایڈورسوریل کہتے ہیں، دو پارٹیاں اپنے ایک دوسرے کے سامنے دلیلیں دیں گی، جج کچھ نہیں کر سکتا۔ حکومت کے پاس ہے ایک اختیار کہ وہ تفتیش اپنی مرضی کی کرائے گی، آپ کے پاس ہے کہ آپ کو اس نے کوئی فیصلہ تو نہیں کرنا، وہ عدالت تو ہے نہیں،
हमारे यहाँ होता है यार, एफएसएचओ को पकड़ो, तफ्तीशी को पकड़ो, केस इधर से ठीक करो ताकि अदालत में न जाना पड़े। ये वो रवैया है कि अजमत सईद के ऊपर, हालांकि अजमत सईद उन लोगों में से है। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दूं, ये मैकडॉलन के सामने जो प्लॉट है ना, पुलिस फाउंडेशन का प्लॉट, एक चीफ मिनिस्टर साहब जैसे, ये एलडीए के उस वक्त कंसल्टेंट होते थे, चीफ मिनिस्टर साहब इसको किसी और जगह अलॉट करना चाहते थे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, तो उन्होंने सारा काम एलडीए के चीफ से कर दिया। इनके एक छोटे से नोट के, हालांकि इनको लाखों की ऑफर थी, नोट के ऊपर ये प्लॉट जो है वो पुलिस फाउंडेशन से नहीं निकल सका था। इज अ वेरी ऑनेस्ट पर्सन। चलें जी, देखते हैं क्या निकलता है इस इंक्वायरी से और नवाज शरीफ साहब की और मुस्लिम लीग नून की मुश्किलात में किस हद तक इजाफा होता है। लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद आते हैं और जिक्र करेंगे अफगानिस्तान के हवाले से अमेरिका और तालिबान के मुआहदे का मुस्तकबिल क्या है। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम बात कर रहे हैं अफगानिस्तान की, जहां नई अमरीकी इंतजामिया जो बाइडन साहब ने हलफ उठाया, और साथ ही ये इतलात सामने आ रही हैं कि वो अफगानिस्तान और अमरीका की जो साबिक ट्रंप इंतजामिया है उसके दरमियान तय पाने वाले अमन मुआहदे को रिव्यू करेंगे, नजरसानी होगी, और पहले कदम के तौर पर जो कैदी रहा किए गए थे पिछले महीनों में, उनको फिर दोबारा गिरफ्तार किया गया है। और ये सब हम अपने प्रोग्रामों में भी इस खदशे का इजहार करते रहे हैं कि जैसे ही ये चेंज होगी इंतजामिया, और इस बात का खदशा मौजूद है कि ऐसा काम होगा, और वही हुआ। देखिए, आज से तकरीबन साल पहले, जिस वक्त आपको याद होगा कि ये मुकम्मल तौर पे ट्रंप के साथ इनका एग्रीमेंट हो गया था, और ट्रंप ने एक मंसूबा बनाया था कि एक जहाज़ आएगा कतर से और ये लोग कैंप डेविड पहुंच जाएंगे और सुबह सवेरे मैं साइन करा दूंगा ताकि मैं एस्टेब्लिशमेंट को पता ना चलने दूँ। लेकिन वो रियान सी क्रोकर और ये सारे जो लॉबी है, जिसके रॉबिन राफील वगैरह, ये जो सारी लॉबी जो कि चाहती है कि नहीं अफगानिस्तान में हम रहें, हम प्लीड करते रहें और वो चीज़ जो है वो चलती रहे, तो उन्होंने उसको लीक आउट कर दिया था। और आपको याद होगा कि उधर से बगलान की तरफ से तालिबान ने चलना शुरू किया था और उन्होंने कहा था आज हम काबुल जाके फतह कर लेंगे। और दूसरी तरफ हुआ ये था कि हेडक्वार्टर जो था ब्लैक वाटर का, वो जो वहाँ पर इस्टेब्लिश था, उसके एक्टिविटीज़ बिल्ट हो गई थी। तो रातों रात इंतजामिया पहुंची थी कि नहीं रुक जाओ, सारा कुछ हो जाओ। आपको याद है माइक पेंस ने खास रिक्वेस्ट की थी। इस दौरान तालिबान वहां तो रुक गए थे, लेकिन उन्होंने उसका हेडक्वार्टर उड़ा दिया था ब्लैक वाटर का। 2-3 दिन से खामोशी थी। एक तो उनका मौलाना मुतमईन जो थे वो इंतकाल कर गए थे, तालिबान के जो बहुत पुराने जबीला वगैरह से पहले वो फौत हो गए थे, तो उसकी उसमें तस्वीर बहुत इंपॉर्टेंट तर्जमान थे तालिबान के। उसके बाद कुछ सोच रहे थे कि जो बाइडेन क्या करता है सब कुछ। अब इस वक्त उनका जो मीडिया है तालिबान का गुज़श्ता को 12-13 घंटों से दोबारा एक्टिव हो गया। उन्होंने तकरीबन 4 पोस्टों की बारी तस्वीरें शाया की हैं कि जो उन्होंने तबाह की हैं। अच्छा, एक कार्रवाई दोबारा शुरू कर दी और दोबारा कार्रवाई उनकी थी। उनका था कि अफगान गवर्नमेंट, उन्होंने कहा था कि हमारे साथ हाथ मत करो। आप अमरीकी जो है इस वक्त 2500 सिपाही रह गए हैं, आप अमरीकी तो निकल जाते हो और इनको जाके थपकी देते हो कि तुम अब मैदान तुम्हारे हाथ में, तुम टेक ओवर कर लो। और दूसरा ये है कि जो इंडियंस और बाकी दूसरी लॉबीज है, मैं नाम लेना चाहता, वो चाहती हैं कि हम इस तरह इस खला को पुर कर दें और तालिबान के साथ। और आपको याद है कि वो अमरुल्लाह सालेह और ये वो सारे कहते थे कि हम तो टीट टू द टीट हम लड़ेंगे और हम लड़ने वाले हैं और हम ऐसे छोड़ेंगे नहीं तालिबान को। अब उस पर तालिबान ने कहा फिर लड़ाई तो हम तो 19 साल से लड़े, हम मजीद लड़ लेंगे। तो इस वक्त ये जो आखिरी 2 घंटे पहले जो उन्होंने इसका है अपना जो पोस्ट है उसको जो हमला किया है, और वो इस्लामाबाद उनका एक इलाका है पुलिस वाली, उसके अंदर उन्होंने किया है और उनके अंदर 5 बंदे मारे, सिर्फ 2 घंटे पहले की बात। असल मसला ये है उस्मान साहब कि ट्रंप वालों को कहते हैं कि ये पाइपलाइन प्रेसिडेंट, क्योंकि एक शेल ऑयल और शेल गैस निकली थी जिसको कनाडा सप्लाई किया था और उन्होंने ट्रंप को सपोर्ट किया था। और ट्रंप ने कहा था भाई तुम्हारा यहाँ पर सब कुछ मौजूद है और इतने सालों तक के लिए मौजूद है, तो क्यों तुम 300 साल की पेशबंदी के लिए अपनी जिंदगी तबाह कर रहे हो, सही है, और बंदे मरवा रहे हो। तो वो कनाडा को पाइपलाइन सप्लाई हुआ था, उन्हें सपोर्ट किया था और ट्रंप ने अमेरिका की इकोनॉमी को स्टेबलाइज कर लिया था। लेकिन वो लोग जो सारी जिंदगी गुज़श्ता 200 साल से सिर्फ असला बनाते और असला बेचते रहे हैं, उनके लिए अब थिएटर्स बंद हो गए थे। शाम में ये नहीं लड़ रहे थे, कोरिया वाला मसला उसने क्लोज कर दिया हुआ था, अफगानिस्तान में वापस आ रहा था, वो क्या करें हम। तो वो जो हिलरी क्लिंटन की डॉक्ट्रिन थी या बाकी डॉक्ट्रिन थी कि द स्ट्रेंथ ऑफ अमेरिका लाइज अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट,
हाँ वो सब बुनियादी तौर पर स्टैब्लिश नहीं। ट्रंप जो था ना, ये रिपब्लिकन भी स्टैब्लिशमेंट की थी, ट्रंप रिपब्लिकन से बिल्कुल मुख्तलिफ था। अब आप अंदाजा करें कि हालत ये है कि ट्रंप ने वो लेवल खड़ा किया है कि जो लोग वोट दे रहे थे इम्पीचमेंट के अंदर, उनमें से अक्सरियत कहती थी अगर हमने ट्रंप के खिलाफ वोट दिया तो हम वापस जाके इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे। सही। नाउ अमेरिका रिपब्लिकन और उसमें डिवाइड नहीं हो गया, अमेरिका ट्रंप एंड नॉन ट्रंप में, जैसे भुट्टो और एंटी भुट्टो हो गया था, वैसे ट्रंप एंड नॉन ट्रंप में डिवाइड हो चुका हुआ है। और बड़ी खौफ क्या, 10 से 12 हजार नेशनल गार्ड जो है वो अब रहेगी। मुस्तकिल तैनात हो गए वाशिंगटन में, फौज आ गई। इसका मतलब ये है कि फौज आ गई ना, फौज आ गई, जितने दिए फौज। हाँ। पाकिस्तान दिए मौजा जितने देखो पहुंचे पहुंचा। वो जो उन्होंने कहा था उस्ताद दामन, वही जो अमेरिका ने मौजा जो सोचते थे कि इस तरह की हालत हम इराक में रेड जोन बनाते हैं, हम अफगानिस्तान में रेड जोन बनाते हैं, हम चिली में, हम फला जगह रेड जोन बनाते हैं। आज वाशिंगटन डीसी इन इटसेल्फ इज रेड जोन। और इम्पीचमेंट की कार्रवाई के दौरान कहते हैं कि अगर इम्पीचमेंट की कार्रवाई हमने शुरू कर दी तो पूरे मुल्क में कहां कहां हम रोकेंगे। अब वो इम्पीचमेंट खौफजदा, आप सोचे ना, डिले हो गया है, 2 दफा आपने पास कर दिया, सारा कुछ होगा, उसके बावजूद डिले। अफगानिस्तान जो है इट्स द टेस्ट केस ऑफ अमेरिका, इसलिए कि आपको याद होगा कि एक दफा ये तालिबान की जब रिहाई हो रही थी तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड और उन लोगों ने ये जो थे अपना कहा था कि रिहाई मत करो इन लोगों की, क्योंकि ये लोग हैं कि उन्होंने हमारे सिपाही मारे हुए। तो ट्रंप ने एक फिक्रा बोला था, उसने कहा आओ फिर लड़ो, उसने कहा खून हम दें और आइडियल्स तुम्हारे हम चलाते रहे। यानी तुम सबसे पहले तुम लोग भागो यहां से। जब जापान भी भागे, ऑस्ट्रेलिया भी भागे, न्यूजीलैंड भी भागे, फ्रांस भी भागे, इंग्लैंड आखिरी था वो भी भाग जाए, तो मार हम खाएं, बंदा हमारे जाएं, अपना जो कॉफन हमारे अमेरिका इसमें पहुंचे, लोग हमारे पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस सिंड्रोम का शिकार हो, पागल हो जाएं। 4.5 लाख बंदा पागल हो चुका है पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस। हम क्यों तुम्हारे आइडियल्स के ऊपर चले? अच्छा, बाइडेन की पॉलिसी क्या नजर आएगी कि मतलब अगर रिव्यू करेगा तो किन शराइत के ऊपर? देखिए बाइडेन जो है, क्या लग क्या रहा है? मुझे बाइडेन अभी तक जैसे कहते हैं ना, शॉक से नहीं निकला डेमोक्रेट अभी तक। मैं अभी तक कोई पॉलिसी क्लियर नहीं हो रही। कभी मतलब इंडिया के हक में बोलते हैं, कभी इंडिया के खिलाफ बोलते हैं, कभी वॉर के हक में बोलते हैं, कभी वॉर के खिलाफ बोलते हैं। जो बंदा आके पहली तकरीर ये करे कि व्हाइट हाउस में कोई किसी को गाली नहीं देगा, व्हाइट हाउस में कोई डांटेगा नहीं, जो डांटेगा मैं उसको निकाल के दे दूं। आप देखा कितना कल्चर बदला है उस पूरे। ये पहली तकरीर उसकी यही है कि अगर किसी ने डांटा तो फौरन नौकरी से बाहर होगा, या इंसानों की तरह बिहेव करोगे। ये उस जगह पे खौफ है। हम कौन सा स्टेप लेंगे तो ये मसला होगा, कौन सा स्टेप लेंगे। इकोनॉमी की सूरत हाल ये है कि ट्रंप ने जो पैसे दे के लोगों को थोड़ा सा कोरोना के अंदर बेहतर किया था, वो भी उनकी खत्म हो चुकी हुई। चाइना के साथ लड़ाई लड़ते हैं, कंटेनमेंट ऑफ चाइना में जाते हैं, इकोनॉमी वैसे तबाह हो जाती है, इसलिए कि कुछ 70% गुड्स जो हैं वो आप चाइना से सस्ती बना के वहाँ बेचते हैं। जिस दिन आपको $1 की चीन से शर्ट ला के बेचनी बंद हो गई और आपने $12 की शर्ट जो है वो $13 में बेची और $1 की $13 में ना बेची, तो आप तो मर गए, यू आर गॉन। तो ये और डिपेंडेबिलिटी जब वहां से खुले इशू, चाइना ने अपना आप तो ठीक कर लिया हुआ। सही है। असल मसला अब अफगानिस्तान की लड़ाई में अमेरिका कहता है कि जो इस दौरान हुआ था, इकोनॉमी की बेस बना ली थी, अब वापस असला बेचो, मिसाइल बेचो, ये करो वो। इसके लिए मुझे डर उस्मान साहब ये लगता है कि ये किसी न किसी तरीके से अफगानिस्तान से कोई एक बेस बना के एक बड़ा इंसिडेंट न करा लें, क्योंकि वॉर की कीमत किसी ने पे करनी है। जिस वक्त अफगानिस्तान में आए थे, तालिबान बड़ी मजेदार बात करते हैं। उसने कहा हम इतने सालों से वहां रह रहे थे, महमूद गजनवी से लेकर मुजस्मे वहां मौजूद थे, इन्होंने हमारे चंद एक लोकल कमांडर्स को पैसे दिए ताकि बुद्धा के मुजस्मे लड़ाओ। वो क्यों? ताकि जापान जो है अब वो पैसे दे सके, उसको हम एक्सपायर करें कि तुम्हारा बुद्ध का मुजस्मा उड़ा है। कहते ये इस तरह की प्लान, जैसे पर्ल हार्बर में उन्होंने जब कहा, जब पर्ल हार्बर जो थी बहुत बड़ी जापान की जो बंदरगाह थी, तो उसके सब गरीब थी, तो उस पे उसने कहा कि अपनी फोर्सेस ले जाओ। सही। तो जर्नैलों ने उस वक्त के थियोडोर रूजवेल्ट था, उसको कहा जनरल प्रेसिडेंट वी विल बी द सिटिंग डक्स, वी विल बी किल्ड। लेकिन इतने जालिम हैं
کہ انہوں نے پوری کی پوری جو جہازوں کی فوج جو ہے جاپانیوں کے سامنے کھڑی کر دی, انہوں نے مار دیا, انہوں نے جاپان پہ حملہ کر دیا اور پھر 2 بم بھی ٹیسٹ کیے جاپان پہ بیچارے, کیونکہ اکنامک مائٹ بنتا جا رہا تھا. یہاں پہ مجھے ڈر ہے کہ اسلحہ کی فیکٹری کو, جنرل کمپنی کو دوبارہ, ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو دوبارہ لانے کے لیے, F-16 کی نیڈز کو لانے کے لیے, سیکورٹی مسائل کو لانے. اور ایک بات یہ ہے کہ پاکستان کے لیے اگر افغانستان میں بدنمی ہوتی ہے تو پاکستان میں زیادہ بدنمی, پاکستان میں زیادہ خرابی ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا آنسلاٹ یہاں پر آئے گا. ابھی تو وہ لڑ رہے ہیں, لیکن جب وہ پوری کی پوری پھر دوبارہ سے شروع ہو جائے گا تو پھر وہی کیفیت آئے گی. یہ بڑا خطرناک تو پاکستان کا جو رول ہے, پہلے ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ بڑی کلوز کولیبریشن تھی اور معاملات آگے بھی بڑھے, اور جو افغان گروپ پر گزرا مذاکرات کرانے میں پاکستان کا بڑا رول رہا ہے. اس وقت پاکستان کے اوپر پاکستان کو کیسے چلنا ہے؟ دیکھیں, پاکستان اس وقت تو ڈسٹنس پہ آئے گا, اس لیے کہ کچھ بھی کر لیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں نا, دیکھیں کوئی انڈین لابی کا بندہ جو ہے وہاں بیٹھا ہوا تو پیور امریکن ہوگا. آپ کے پاکستانی کبھی پیور امریکن ہوگا؟ 25 انڈین ہیں جو عثمان صاحب, آپ اپنے امریکن سے بات کرتے ہو, ان کا سافٹ کارنر ہمارے لیے ہوتا ہے. وہ سوچتے ہیں پاکستان کے بارے میں, بے شک پیدا وہی ہوں گے, لیکن اگر باپ پاکستان کا سوچتے انڈیا نہیں سوچے گا, وہ بھی سوچیں گے. تو ایک نیچرل چیز ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے انڈیا کے ساتھ ان کی ایک بنے گی, اور وہ چاہیں گے کہ انڈین گورنمنٹ کی ہیجمنی اس پورے علاقے کے اندر ہو. چلیں جی, دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. یا لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے, جیسے ہم نے ذکر کیا بھارت کا, کہ مودی کو ایک بہت بڑے مارچ کا سامنا ہے یوم جمہوریہ کے موقع. جی ناظرین, پروگرام میں خوش آمدید. بھارت کے اندر احتجاج جاری ہے کسانوں کا, اور اس کا جو کلائمیکس ہے وہ یوم جمہوریہ جو کل منایا جا رہا ہے بھارت میں, اس میں 1 لاکھ سے زیادہ ٹریکٹرز کی انٹری ہے. اور ابھی سے جو ٹریکٹرز پہنچنا شروع ہو گئے اور پریشانی میں اضافہ, اور ایسے ویژولز بھی نظر آئے کہ تشدد کر رہی ہے بھارتی پولیس ان کے اوپر, کسانوں کے اوپر. یہ احتجاج جو ہے وہ درد سر بنا ہوا ہے مودی حکومت کے لیے. اور یہ سب پہلے بھی ہم نے ذکر کیا کہ اس احتجاج کو کنٹرول نہیں کر پا رہی مودی حکومت, اور یہ ڈے بائی ڈے بڑھتا چلا جا رہا ہے اور سر درد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. بننے کا کیا ہے سوال؟ بہت عرصے سے چیزوں کو ہم ڈسکس, پاکستان کے حق میں نعرے لگے ہیں, وہ ویڈیو بھی آئی ہے اس کی. وہ کہتے ہیں ہم تو گیم کھیل رہے تھے, ایک ٹیم پاکستان بنی تھی, ایک ٹیم جس طرح وہ انڈیا کی بنی ہوئی, خالصتان کے والے سے سارے نعرے لگ رہے ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے نا کہ بہت عرصے سے ایک تھیوری ہے, اور یہ دنیا میں بڑی اسٹیبلش تھیوری ہے, کہ جس کے لیے جو جمہوری طور پہ جیت کے آتا ہے وہ اپنے جو ہوتا ہے نا پارٹی فنڈ دینے والوں کے مفاد کا تحفظ کرتا ہے. مودی جو کچھ بھی ہے اس کی بنیادی چیز تھی کہ وہ پارٹی فنڈ دینے والوں کی تحفظ کرتا ہے, اور وہ چاہتے تھے کہ یہ جو کسان کے پاس مونوپلی بنی ہوئی ہے ایگریکلچر کی, یہ ہمارے ہاتھ میں آ جائے, اور وہ اس کو ایک انڈسٹریلائز قسم کا یونٹ بنانا چاہتے تھے ایگریکلچر کو. اور ظاہر بات ہے پورے انڈیا کے سائز کے اندر پنجاب کا سائز اتنا سا ہے, لیکن وہ پنجاب کا سائز جو ہے وہ بنیادی طور پر ایک بہت بڑی گرین فیکٹری ہے جو پورے انڈیا کو گرین سپلائی کرتی ہے, آگے تو کچھ نہیں ہے. تو اس کی وجہ سے انہوں نے وہ جو بل پاس کروائے ہیں جس کے خلاف یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. اب 2-3 طرح کے کرائسس انڈیا کے لیے بلٹ ہو, ایک تو دلی کے دروازے پہ, دوسرا ان کی بیک پہ پاکستان ہے. میں جغرافیہ کے حساب سے بات کر رہا ہوں کہ ادھر آئیں تو ادھر سے آ کے آپ کہاں سے, آپ سرحد کے پاس سے گھومتے گھامتے پیچھے سے حملہ نہیں کر سکتے. ان کے نارتھ میں کشمیر ہے, ٹھیک, ان کے نیچے جو ہے وہ راجستھان کا صحرا ہے, وہ اس طرح کی وہ صورتحال نہیں. جے پور تک اگر آپ جائیں بھی تو آپ وہ سڑک دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے جو انہوں نے بنائی ہوئی ہے, جس میں سارا کچھ اڑ گیا ہوا ہے ہر چیز. اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ کسان, اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ ملیٹنٹ ہے, مارشل ریس سمجھی جاتی ہے. انڈیا کی فوج کی بنیادی جو کیفیت ٹرمپ کے زمانے میں وہاں ہوئی تھی کہ انہوں نے 12 بندے ادھر میں سے نکال دیے تھے کیونکہ انہیں پتا تھا کہ یہ سفید فارم جو ہیں یہ ہو سکتا ہے جو بائیڈن کو مارتے ہیں. یہی کیفیت جو ہے وہ سکھوں کی آپ دیکھیں نا, ایسا بھگت چکا ہے انڈیا. اندرا گاندھی مری, راجیو مرا, اندرا راجیو تو ادھر سے مارا تھا, ٹیمل سے مارا تھا. یہ تو اس کے گن مینز, سکھ گن مین, ابھیجیت سنگھ کے کیا نام تھا, بیانت سنگھ نے اس کو مار دیا تھا. اور وہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت تو آپریشن جو تھا صرف امرتسر تک محدود تھا, اور سنت جرنیل سنگھ بنا, لیکن انہوں نے بدلہ لیا. اس کو چھوڑیں, جنرل ڈائر کو جس سکھ نے جا کے قتل کیا تھا وہ اب دیکھیں کہ وہ امرتسر سے نکلا جلیانوالہ باغ کا بدلہ لینے کے لیے, اور وہ اس نے وہاں جا کے پڑھائی کی, پڑھائی کر کے وہ اس قابل ہو گیا
کہ وہ پارلیمنٹ کی گیلری میں جا کے بیٹھ سکے. اور وہ اس نے یہ کیا کہ ایک کتاب لی, اس کتاب کے اندر باقاعدہ ایک خانچہ بنایا جس کے اندر پستول رکھا, اور پستول فٹ کر کے اس کتاب کے اندر وہ لے گیا. جب وہ کتاب لے گیا تو اس نے وہاں سے کھڑے ہو کے اس کو قتل کر دیا. تو ایک ٹریڈیشن ہے ان کی کہ وہ اس خطے کے اندر ان کے, آپ خود سوچیں نا کہ اورنگزیب عالمگیر سے ان کا لڑائی شروع ہوئی سکھوں کی اکبر سے. صحیح. گرو ارجن جو اس نے ان کو 5 ککے دیے تھے. یہ جو کیس ہے, یہ کرپان ہے, یہ کچھا ہے اور یہ کڑا ہے, یہ کس لیے دیے تھے کہ اگر آپ کہیں باہر چھپے ہوئے ہوں تو ظاہر بات ہے کہ آپ کے بال مقدس ہیں, آپ کاٹیں گے نہیں. ٹھیک ہے, آپ کے پاس کرپان ہونی چاہیے جو کچھ بھی ہے آپ تحفظ کرنے, کڑا آپ کی پہچان کے طور پہ ہوگی. اب کچھا صرف یہی پہنا ہو تو سب کچھ. اب اس صورتحال کے اندر آخر تک آپ دیکھیں مسلمانوں کے ساتھ جو ان کی فائٹ ہوئی ہے وہ 300 سال پرانا بدلہ لیا انہوں نے. 47 میں جو قتل و غارت ہوئی ہے پرانا, اب وہ کہتے ہیں وہ بدلے ختم ہو گئے, اب 1984 کے بدلے ہیں جو دلی میں ہوا تھا. تو یہ صورتحال ہے بڑی. کل دیکھو کیا ہوتا ہے, کل آئے گا. اور دوسرا جو ایشو ہے وہ ہے کریمہ بلوچ والے واقعہ, اس کی تدفین کے حوالے سے کنٹروورسی ہے, اور جو انٹرنیشنل پریس لکھ رہا ہے بلوچستان کے حوالے سے, بلوچ یوتھ کے حوالے سے, بلوچ یوتھ کے جو 8 آرٹیکل صبح سے پڑھ چکا ہوں. کریمہ بلوچ آئی 2 طریقے کے ان کے. ایک تو یہ ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے, انہوں نے باقاعدہ کہا ہے کہ ہمیں ایک ان اینڈنگ جنگ کی طرف کس نے دھکیلا ہے. ہمارا سارا یوتھ جس نے ہمارے یہاں ڈاکٹر بننا تھا, انجینئر بننا تھا, وہ تباہ برباد ہو رہا ہے, اور ہمیں پتا ہے کہ ہم یہ جنگ نہیں جیت سکتے. یہ ریاست کے ساتھ کی صورتحال اور ہوتی ہے, افغان نجیب اللہ کے ساتھ جلتے رہے, نہیں جیت سکے, امریکہ نہیں جیت سکا اس ساری صورت, پھر چائنا انٹرسٹ, یہ وہ سارا کچھ آ. ایک تو وہ ایک یہ آرٹیکل تھا. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ حیات بلوچ اتنا بڑا انسیڈنٹ تھا کہ ایک بلوچ لڑکے کو جو کہ یونیورسٹی کراچی میں پڑھنے تھا, اس کو ایف سی والوں نے اس کو مار دیا. اب وہ کہتے ہیں کہ ایف سی والوں نے اپنے بندے کو ڈسٹرکٹ پولیس کے حوالے کیا, پولیس نے باقاعدہ اس سے انویسٹیگیشن کی, ٹرائل کیا. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جو اس نے ایف سی کے, جس کو آپ کہتے ہیں فوج اہلکار کو, اس کو پھانسی کی سزا دی. اس نے کہا اس کو تم کسی جگہ پورٹری نہیں کرتے ہو کہ تم, اور یہ آج کے اخبارات میں ہے. پھر مجھے ایک اور بڑی تکلیف ہوتی ہے, ہماری جو لا اینڈ آرڈر پر صورت ہے, لیاری میں اس کا جنازہ پڑھنا تھا, آنے دیتے. اس نے کون سا, اب دیکھا کریمہ بلوچ کو پاکستان نے تو نہیں مارا, وہ تو ایک ہی الزام بنتا ہے کہ اس کا نام اس کے اندر آ گیا تھا ان ویب سائٹس کے اندر, تو اس کو انڈینز نے مروا دیا. ایک الزام بنتا ہے, ہو سکتا ہے نہ مروایا, لیکن میرا اندازہ شک تو ہے کہ مروایا, ورنہ دوسرا بندہ مرا ہے. ایک سویڈن میں مرا ہے بلوچ, وہ بھی دھکا دیا ہے کسی نے, اس نے دریا میں, اس کو بھی دریا میں دھکا دیا ہے, کریمہ بلوچ کو بھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز لیک آؤٹ ہو رہی تھی, انہوں نے کہا کہ کسی نے کسی اپنے ایسٹ جو ہے ہمیشہ ضائع کیا جاتا ہے. ایک کتاب ہے فرام ماتا ہری ٹو پتہ نہیں کیا, اس کے اندر وہی تھا کہ وہ ہر اس انٹیلیجنس بندے کے سورس کو قتل کر دیتے. 4 بہنیں تھیں سی آئی اے کی, بہت پے رول پہ سیکنڈ ورلڈ وار میں, ان 4 کو ایک ایک کر کے ہوٹل کے, کسی کو 25ویں کمرے سے نیچے گرایا, کسی کو 12ویں کمرے میں گرایا, کسی کو 13ویں. تو یہ تو آتا ہے. اب جب اس طرح کے انوالو ہو گئے, اصل سوچنے کی بات بلوچ کے لیے یہ ہے کہ یار اگر آپ ایک ان اینڈنگ وار کی طرف نہیں جا سکتے تو اطالعہ مینگل کی بات بڑی صحیح ہے. اطالعہ مینگل نے کہا تھا آزادی حاصل کرنا آسان ہے, لیکن آزادی کو قائم رکھنا, برقرار رکھنا بہت مشکل ہے. لوگ گدھوں کی طرح تم پہ قبضہ کر لیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں گوادر جو ہے وہ چائنیز امریکن کانفلکٹ میں بلوچوں کو چھوڑیں گے, یا ایران بلوچوں کو چھوڑے گا؟ یہ انٹرنیشنل فورسز وہاں رہنے دیں گی؟ آپ کی تو زمین ایسے تپے گی کہ جس کا سوچ نہیں سکتا کوئی, اور آپ تو لیوا کرتے بیچارے رہ جائیں گے ریڈ انڈینز کی طرح. آپ ریڈ انڈین سے زیادہ ہو تعداد کے اندر, یا آپ ریڈ انڈینز, اس وقت تو ایک بندوق ریڈ انڈین کے پاس ہوتی تھی, دوسری بندوق ان کے پاس ہوتی تھی اپنا گورے کے پاس. آج تو گورے کے پاس سب کچھ ہے, آپ کے پاس تو ویپنری پڑی ہوئی, وہ ڈرون سارا کچھ ہر چیز. آپ ایک نہ بھی جیت وہ گورا جیت سکے, نہ بھی چائنیز جیت سکے, نہ بھی کوئی اور جیت سکے, جو خدا نہ خواستہ آپ اگر کسی آزادی میں آئے تو آپ تو مستقل خون دیتے رہو گے نا, آپ تو بلیڈ کرتے رہو گے. آپ کے تو نسلوں کی نسلیں ایسے ہو جائیں گی, اور آپ نے کیا کمایا. چلیں جی ناظرین, پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوا. کل انشاءاللہ نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.